अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हमारे आका दो जहाँ के सरदार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस्मानी सेहत का इलाज इस तरह बताया है कि हम उस पर अगर अमल करेंगे तो हमारी जिस्मानी सेहत बेशक तंदुरुस्त रहेगी और हम कभी भी अपनी जिस्मानी सेहत को कम नहीं समझेंगे, क्योंकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद किए हुए अमल हैं। और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों को और उनके अमल को करता है, यानी उनकी सुन्नतों को करता है, वो बेशक दोनों जहां में कामयाब है। क्योंकि एक सुन्नत का जितना बड़ा मर्तबा है उतना आजकल की दुनिया की बातों में नहीं है। एक सुन्नत अगर हम अदा करेंगे तो 100 शहीदों का सवाब है। तो मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, हमें अमल करना बहुत ज़रूरी है। छोटे से अमल होते हैं मगर हम उन्हें नहीं कर पाते। तो हम आज बढ़ते हैं अपनी जिस्मानी सेहत की इलाज की तरफ। सही बुखारी में हज़रत उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं औरतों से निगाह करता हूँ और जो आदमी मेरे तरीके से इनकार करे वह हम में से नहीं। और सुनने अबू दाऊद व नसाई व हकीम में मालिक बिन यसार से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐसे औरतों से निगाह करो जो अपने पतियों से मोहब्बत और अधिक बच्चे पैदा करने वाली हो। ये भी क्यों कहा है, ये भी सुनिए। क्योंकि मैं तुम्हारी कसरत अधिक आबादी की वजह से दूसरी उम्मतों पर गर्व करता हूँ। और सही बुखारी व मुस्लिम में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ए जवानों के गिरोह, यानी जो हम इकट्ठा बढ़ते हैं और जो गिरोह करते हैं इनको गिरोह कहा है। तुम में जो निगाह की ताकत रखे उसे निकाह करना चाहिए, इसलिए कि निकाह आँख को ढांकने वाला और शर्मगाह को रोकने वाला है, यानी बुरे कामों से रोकता है और नज़र को भी नीचा करता है। और जो निगाह की ताकत न रखे उसको रोज़ा रखना चाहिए, इसलिए कि रोज़ा मानो खस्सी कर देता है। इसका फ़ायदा यह है, हदीस शरीफ में 2 इलाज बताए गए हैं, एक तो निगाह करना, दूसरे रोज़ा रखना। इसलिए कि निगाह करने से इंसानी जिस्म खून के फसाद और फोड़ों फुंसियों से महफूज रहेगा, लेकिन साथ ही मुबाशरत की अधिकता से परहेज भी आवश्यक है, क्योंकि इससे इंसानी जिस्म कमज़ोर हो जाता है और तरह तरह की बीमारियां लग जाती हैं। और यदि गरीबी के कारण शादी न कर सकता हो तो रोज़ा रखना चाहिए, क्योंकि रोज़ा रखने से रतूबत की अधिकता नहीं होती और बलगमी रोगों से नजात मिल जाती है। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि रोज़े सुन्नत तरीके से रखा करें, क्योंकि कभी कभी रोज़े की अधिकता से रतूबतें असली भूख खुश्क हो जाती है। इस प्रकार सौदावी मिजाज बन जाता है। मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, रोज़े की सुन्नत क्या है और उसे किस तरह किस दिन रखना चाहिए, ये मैं आगे के वीडियो में बताऊंगा। अगर आपकी तमन्ना हो तो मुझे कमेंट करके बताइए कि रोज़े रखने का मसनून तरीका क्या है, और इसकी वीडियो मैं बनाकर आप तक पहुंचाऊंगा। मेरे भाई दोस्तों, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मुझे भी ऐसे ही मज़ीद वीडियो आप तक पहुंचाने में कोई दिक्कत व परेशानी ना आए। दीन को फैलाना और दीन की बात बताना, ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। दीन को जो भी फैलाता है वो भी इसमें शामिल हो जाता है। तो मेरे भाई दोस्तों, वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और हो सके तो मुझे आप सपोर्ट कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू दोस्तों।
میرے آقا کی یہ سنت ہے نرالی، جو کرے عمل اس پہ ہو جائے خالی۔ میرے آقا کی ہے سنت، جو کرے اس پہ عمل ہو جائے گا وہ تاری۔ وہی ہے وہ دینی عالم کے ہیں وہ، ان کے ہی صدقے تحفے میں آیا دن یہ، ان کی ہی یہ ہے نعمت، ان کا ہی ہے فسانہ۔ اللہ نے بھیجا ان کو بن کے اپنا دیوانہ، اللہ نے بھیجا ہے ان کو بن کے اپنا دیوانہ۔ وہ ان کی ہے ہم امت، ہم کیوں ہو گمراہ، ہم ان کی ہے امت، کیوں ہو ہم بھی گمراہ۔ آقا ہے وہ میرے، آقا ہے وہ سرور، ان کے ہی لیے بنی یہ کائنات سن لے، ان کے لیے ہی بنی یہ کائنات تو سن لے۔ آقا ہے وہ میرے، وہی ہے سردار، آقا ہے وہ میرے، وہی ہے وہ سردار۔ آقا آقا آئے ہیں لے کے یہ دیکھو دیکھو، آقا آقا آئے ہیں دیکھو دیکھو سنو، آقا ہی تو ہے وہ سب کچھ، آقا ہی تو مصطفیٰ، آقا ہی وہ سب کچھ، آقا ہی تو ہے مصطفیٰ۔ آقا آئے آقا آئے آقا آئے آقا، آقا ہی تو آقا ہے، آقا کی بات ہے کیا، آقا کے لیے بنی یہ جہاں دھرتی آسماں، آقا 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 آقا۔ میرے آقا کی یہ سنت ہے نرالی، جو کرے عمل اس پہ ہو جائے خالی۔ میرے آقا کی ہے سنت، جو کرے اس پہ عمل ہو جائے گا وہ تاری۔ وہی ہے وہ دینی عالم کے ہیں وہ، ان کے ہی صدقے تحفے میں آیا دن یہ، ان کی ہی یہ ہے نعمت، ان کا ہی ہے فسانہ۔ اللہ نے بھیجا ان کو بن کے اپنا دیوانہ، اللہ نے بھیجا ہے ان کو بن کے اپنا دیوانہ۔ وہ ان کی ہے ہم امت، ہم کیوں ہو گمراہ، ہم ان کی ہے امت، کیوں ہو ہم بھی گمراہ۔ آقا ہے وہ میرے، آقا ہے وہ سرور،
ان کے ہی لیے بنی یہ کائنات سن لے، ان کے لیے ہی بنی یہ کائنات تو سن لے۔ آقا ہیں وہ میرے وہی ہے سردار، آقا ہیں وہ میرے وہی ہے وہ سردار۔ آقا آقا آئے ہیں لے کے یہ دیکھو دیکھو، آقا آقا آئے ہیں دیکھو دیکھو سنو، آقا ہی تو ہے وہ سب کچھ، آقا ہی تو مصطفیٰ، آقا ہی وہ سب کچھ، آقا ہی تو ہے مصطفیٰ۔ آقا آئے آقا آئے آقا آئے آقا، آقا ہی تو آقا ہے، آقا کی بات ہے کیا، آقا کے لیے بنی یہ جہاں دھرتی آسماں، آقا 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 آقا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہمارے آقا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جسمانی صحت کا علاج جو بتایا ہے بہت ہی فائدہ مند ہے، اور یہ حدیثوں کے مطابق ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بھی دکھایا تھا، اور یہ ہم کو بھی کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، اور سنت پہ جو عمل کرے گا وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ تو میرے بھائی بزرگ دوستو، ہم شروع کرتے ہیں اپنا آج کا جسمانی صحت کا علاج۔ صحیح بخاری میں حضرت عبادہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں عورتوں سے نگاہ کرتا ہوں، اور جو آدمی میرے طریقے سے انکار کرے وہ ہم میں سے نہیں۔ اور چننے ابو داؤد و نسائی و حکیم میں ماکل بن یسار سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورتوں سے نگاہ کرو جو اپنے پتیوں سے محبت اور ادھک بچے پیدا کرنے والی ہو، کیونکہ میں تمہاری کثرت ادھک آبادی کی وجہ سے دوسری امتوں پر گرو کروں گا۔ اور صحیح بخاری و مسلم میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اے جوانوں کے گروہ، یعنی جوانوں کو جو ہم اکٹھا بڑھتے ہیں اسے گروہ کہتے ہیں، تم میں جو نگاہ کی طاقت رکھے اسے نگاہ کرنا چاہیے، اس لیے کہ نگاہ آنکھ کو ڈھانکنے والا اور شرمگاہ کو روکنے والا ہے، اور جو نگاہ کی طاقت نہ رکھے اس کو روزہ رکھنا چاہیے، اس لیے کہ روزہ مانو خسی کر دیتا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ حدیث شریف میں دو علاج بتائے گئے ہیں، ایک تو نگاہ کرنا، دوسرے روزہ رکھنا، اس لیے کہ نگاہ کرنے سے انسانی جسم خون کے فساد اور پھوڑ و پھنسیوں سے محفوظ